बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अजीज़ दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में हज़रत खालिद बिन वलीद की मुकम्मल जानकारी देंगे। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक ऐसे मुजाहिद हैं जिन्हें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सैफुल्लाह का लक़ब दिया है। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने 100 से ज़्यादा जंगों में हिस्सा लिया, लेकिन एक भी जंग में इन्होंने शिकस्त ना खाई। इनके नाम से ही ईरानी और रोमी सल्तनतों पर दहशत के बादल मंडराने लगते थे और इनके वजूद का कोई हिस्सा ऐसा न था कि जिस पर तीर, तलवार, नेजे या खंजर के जख्म के निशानात न हों। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक ऐसे मुजाहिद थे जिन्होंने अपनी मौत के वक्त मैदान जंग में शहादत न पाने पर यह कहा कि मुझे सख्त अफसोस है कि मैं एक बूढ़े ऊँट की तरह जान दे रहा हूँ। मुझे सख्त शर्मिंदगी है कि मैं मैदान जंग में शहीद नहीं हो सका और अल्लाह क़यामत तक कभी किसी बुज़दिल को सुकून और इत्मीनान ना दे। हज़रत खालिद बिन वलीद जब जंग में जाते तो दुश्मन को बिल्कुल कुचल कर रख देते। कभी किसी दुश्मन को इस काबिल नहीं छोड़ते कि वह दूसरी फौज के साथ मिलकर दोबारा उनके खिलाफ कोई मजाहमत कर सके। यह बात है 625 से 629 ईस्वी के बीच की। हज़रत खालिद बिन वलीद कुरैश के एक कबीले से ताल्लुक़ रखते थे और पैदाइशी एक जंगजू थे। उनके कबीले का काम ही जंग करना था। इनके वालिद ने इनको जंगी हिकमत अमली, तीरंदाजी, घुड़सवारी, नेजेबाजी और तलवारबाजी जैसे तमाम हर्जी अलूम सिखाए थे और उस वक्त यह अरबों का आम रिवाज था। अरब का हर जंगजू ये सारे अलूम सीखता था। मुसलमानों का मैदान जंग में हज़रत खालिद बिन वलीद से पहला तारुफ जंगे ओहद में हुआ था। खालिद बिन वलीद कुफ़ार की तरफ से लड़ने के लिए मैदान में आए। उस वक्त आप ईमान नहीं लाए थे। जंगे ओहद में हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खालिद बिन वलीद के घुड़सवार दस्तों को आता देखकर 40 तीरंदाजों को पहाड़ी पर भेज दिया और हुक्म दिया कि चाहे जो हो जाए तुम लोगों को अपनी जगह नहीं छोड़नी है। जंगे ओहद में जब मुसलमानों को कामयाबी हासिल होने लगी तो माले गनीमत जमा करने का सिलसिला शुरू हुआ। उन 40 तीरंदाजों में से कुछ हुक्म की तामील न करते हुए पहाड़ी से नीचे आ गए, जिसका भरपूर फायदा खालिद बिन वलीद ने उठाया, जिसकी वजह से कुफ्फार की घुड़सवारों की फौज को मौका मिल गया कि मुसलमान की पुश्त पर हमला कर सके। इस हमले के नतीजे में जिसकी क़यादत खालिद बिन वलीद कर रहे थे, जिसमें 70 सहाबाए कराम शहीद हुए, जो मुसलमानों के लिए एक शदीद चोट थी। यह बात लगभग 629 ईस्वी की है, जब उबैदिया में कुरैशों से सुलह के बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उम्रे के लिए मक्का तशरीफ़ लाए और खालिद बिन वलीद को मुलाकात के लिए बुलवाया। लेकिन खालिद बिन वलीद मक्का से गायब हो गए और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आमद पर हाजिर नहीं हुए। खालिद बिन वलीद के भाई वलीद बिन वलीद, जो कि ईमान ला चुके थे, उन्होंने खालिद बिन वलीद को बहुत तलाश किया लेकिन नाकामयाब रहे। फिर आखिर में उन्होंने खालिद बिन वलीद के नाम एक खत लिखकर इस्लाम की दावत दी और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मुलाकात करने की गुजारिश की। इस खत को पढ़कर हज़रत खालिद बिन वलीद के दिल में मदीना जाने की ख्वाहिश हुई। फिर खालिद बिन वलीद उस्मान बिन तलहा और हज़रत अमर बिन आस के साथ मदीना पहुँचे और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मुलाकात की। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बातों को सुनकर खालिद बिन वलीद, उस्मान बिन तलहा और हज़रत अमर बिन आस इस्लाम से बहुत मुतअस्सिर हुए और इस्लाम कबूल कर लिया। इस्लाम कबूल करने के बाद खालिद बिन वलीद पर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खास निगाह करम फरमाई और उन्हें सैफुल्लाह का खिताब अता फरमाया। खालिद बिन वलीद ने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हुक्म और इजाज़त से जो जंगें लड़ी, उनमें से एक जंगे मोता भी थी। एक अहम बात यह है कि जब हज़रत ज़ैद बिन हरसा ने लश्कर की तैयारी की तो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पहले ही बसारत दे दी थी कि अगर ज़ैद शहीद हो जाए तो जाफ़र अलम संभालेगा और अगर जाफ़र भी शहीद हो जाए तो फिर अब्दुल्लाह बिन रबा उनकी जगह परचम उठा लें।
اور اگر عبداللہ بن ربا بھی شہید ہو جائیں تو مسلمان جس کو چاہیں اپنا امیر منتخب کر لے۔ پھر جنگ موتا کے میدان جنگ میں یہی ہوا۔ ان تینوں کی شہادت کے بعد حضرت خالد بن ولید نے مسلمانوں کی فوج کی قیادت سنبھالی اور ایک انتہائی مشکل صورتحال میں ہونے کے باوجود فوج کو بحفاظت دشمن کے نرغے سے نکالا۔ یہ پہلی بار تھا کہ خالد بن ولید اسلامی فوج کے سپہ سالار کے طور پر ابھرے۔ ایک بار خالد بن ولید اپنی فوج کے ساتھ جنگ پر گئے اور جنگ شروع ہونے سے پہلے حضرت خالد بن ولید کی ایرانی سپہ سالار سے بات چیت ہوئی۔ ایرانی سپہ سالار نے آپ سے کہا کہ آپ ہم سے کیوں لڑتے ہیں؟ ہماری تلواروں میں تو ایسا زہر لگا ہے کہ اگر کسی کے جسم سے چھو بھی جائے تو اسے ترنت موت کی نیند سلا دے گا۔ آپ نے اس ایرانی سپہ سالار کے ہاتھ سے بازہر لیا اور اللہ کا نام لے کر پی گئے اور آپ کو کچھ بھی نہ ہوا، کیونکہ آپ کو پورا یقین تھا کہ جو کام اللہ آپ سے کروانا چاہتا ہے بہرحال میں کروا لے گا۔ اللہ کی تلوار کافروں کے سامنے نہیں جھکے گی، اور آپ کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک کی برکت تھی جسے آپ ہر وقت اپنے وجود کے ساتھ جوڑے رکھتے تھے۔ جنگ ارمک کے موقع پر جب 60,000 عیسائیوں کا لشکر مسلمانوں کے لیے درد سر بنا ہوا تھا، اس میں آپ نے یہ تجویز پیش کی کہ دشمن کو پریشان کرنے اور شکست دینے کے لیے اس معاملے سے نپٹنے کے لیے صحابہ نے مشورہ کیا۔ 30 مجاہدین کے ساتھ ان پر حملہ کروں گا، جس پر صحابہ کرام نے یہ فیصلہ لیا کہ آپ 60 مجاہدوں کے ساتھ ان 60,000 عیسائی لشکر پر حملہ کریں گے۔ پھر کیا تھا، آپ 60 مجاہدوں کے ساتھ ان 60,000 عیسائیوں پر ٹوٹ پڑے اور تاریخ نے یہ نظارہ بھی دیکھ لیا۔ آپ نے 59 مجاہدوں کے ساتھ مل کر عیسائی لشکر کو ناکوں تلے چنے چبا دیے۔ ایرانی سلطنت کی سرحدیں مغرب میں رومی سلطنتوں سے ملتی تھیں۔ جب دونوں کی طاقتوں کو مسلمانوں سے خطرہ محسوس ہوا تو انہوں نے اپنی فوجیں اکٹھا کر لیں۔ یہ پہلا موقع تھا کہ رومی اور ایرانی سلطنت ایک دوسرے کی اتحادی بن کر مسلمانوں کے مقابلے پر آئے۔ اللہ کے فضل سے خالد بن ولید دونوں سلطنتوں سے ٹکرائے اور ان کو شکست دی۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے ہر موقع پر خلیفہ کے حکم کی اطاعت کی۔ آپ نے اپنی واقعی زندگی حمص میں گزاری اور 642 عیسوی میں جب آپ اپنی وفات کے قریب پہنچے تو آپ نے فرمایا، مجھے سخت افسوس ہے کہ میں ایک بوڑھے اونٹ کی طرح جان دے رہا ہوں۔ مجھے سخت شرمندگی ہے کہ میدان جنگ میں شہید نہیں ہو سکا، اور اللہ قیامت تک کبھی کسی بزدل کو سکون اور اطمینان نہ دے۔ اس بات پر ان کی زوجہ نے انہیں تسلی دی کہ آپ شرمسار نہ ہوں۔ آپ کو جب اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سیف اللہ کا لقب دے دیا ہے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ اب اے سیف اللہ یعنی اللہ کی تلوار میدان جنگ میں کسی کافر کے ہاتھوں نہیں کٹ سکتی۔ آپ کے نصیب میں شہادت نہیں تھی۔ اپنی اہلیہ کی طرف سے اس تسلی کے بعد اللہ کا یہ شعر ذرا پرسکون ہوا، جس کے بعد 642 عیسوی میں ہی آپ انتقال فرما گئے۔ جب حضرت خالد بن ولید کے انتقال کی خبر شام سے مدینہ پہنچی تو مدینے میں کوہرام مچ گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ پہلے تو لوگوں کو منع کرنے کی کوشش کرتے رہے، لیکن جب معلوم ہوا کہ یہ عبد الخالد بن ولید کی وفات کی خبر ہے، اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بھی خاموش ہو گئے۔ پھر اہل مدینہ سے کہا کہ آج جو آنکھ رونا چاہتی ہے وہ رو لے، جو زبان کچھ کہنا چاہتی ہے وہ کہہ لے، کیونکہ آج وہ جو کچھ بھی کہیں گے بات سچ ہی کہیں گے۔ لوگوں کو دوبارہ خالد بن ولید کے وجود پر رونے کا موقع نہیں ملے گا۔